नहीं पढ़ता था तो मैं देवबंदी था, जब शिया हुआ हूं तो अली वलीउल्लाह पढ़ के हुआ हूं। तो आइए मैं ना कहे इनके उनके मजहब में कुरान का कोई अहमियत वकार नहीं, मौलवी कहे। आइए फिर मौलवी से पूछते हैं, हमको लड़ते थोड़ी, हम मौलवी से पूछते हैं। मौलवी कहे तो पढ़ना, ना कहे तो कुरान छोड़ देना। मुझे क्या चीजें मैंने कुरान से साबित करनी है, इतना पूछना चाहिए उलमा से कि भाई शरीयत अफजल है या विलायत अफजल है। मौलवी से नमाज कहाँ गई तो नबी कहते तुम्हारी सारी जिंदगी की नमाज एक तरफ, ये या हुसैन वाली नमाज एक तरफ। मैं पहले भी अर्ज कर रहा हूँ कि लड़ना नहीं है, झगड़ना नहीं है। कुरान और हदीस के हवाले सुनने हैं, पसंद है तो ठीक है, ना है तो बिस्मिल्लाह। अल्लाह फरमा रहा है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, ये वो मुक़द्दस रात है, ये वो अजीम रात है जिस रात को अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया है। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम क्या जानो ये रात क्या है, ये अल्लाह कह रहा है। अच्छा, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये वो रात है जो 1000 महीने की रातों से अफजल तरीन रात है। तुम 1000 महीने रातों को इबादत करो तो एक तरफ, इस रात की एक रात की इबादत फिर भी फजीलत रखती है। आगे फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, अल्लाह के मलक फरिश्ते अल्लाह की तरफ से अम्र लेकर कायनात के तमाम रूहों को इकट्ठा करके कहाँ ले जाते हैं, उलिल अम्र के पास। अब उलिल अम्र कौन होता है, जो जन्नत और जहन्नम को तकसीम करने वाला हो। जब उलिल अम्र के पास जाते हैं, अब मलक पूछते हैं कि बताइए कि किन को जहन्नम में डालना है, किन को जन्नत में डालना है। तवज्जो करिएगा थोड़ी सी। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मतलइल फज्र, सलामती है सुबह फजर तक, जब तक सूरज तुलू न करे उसको जो उलिल अम्र है। अल्लाह अल्लाहु अकबर। और मसला जो चल रहा है वो चल रहा है शरीयत का। जिससे भी पूछा जाए कि तुम अली वलीउल्लाह क्यों नहीं पढ़ते, तो वो फौरन यही जवाब देते हैं कि शरीयत इजाजत नहीं देती। तवज्जो रखिएगा थोड़ी सी, शरीयत इजाजत नहीं देती कि हम अली वलीउल्लाह पढ़ें। सबसे पहली बात तो यह है कि मैंने कोई लफ्ज गलत नहीं पढ़ना, इसलिए ये कुरान मेरे पास है। ये कुरान पहले मैं सर पर रखूं कि कोई लफ्ज मैं अपनी तरफ से भी नहीं कहूँगा। जो कुछ कहूँगा या कुरान से या मासूम के फरमान से या मुज्तहिद की जुबान से। तो ये करनी है कि शरीयत इजाजत नहीं देती कि हम अली वलीउल्लाह पढ़ें नमाज में, शहादत सालिसा जिसे कहते हैं। तो वही चीजें मैंने कुरान से साबित करनी है। इतना पूछना चाहिए उलमा से कि भाई शरीयत अफजल है या विलायत अफजल है। लड़ाई नहीं है कि पहले भी मैं अर्ज कर चुका हूं कि ये जो 2 सर्कल मुकम्मल होते हैं, एक दीन का और एक शरीयत का। विलायत का ताल्लुक शरीयत से नहीं है, वह विलायत का ताल्लुक दीन से है। शरीयत दीन की कनीज है। इसलिए कि अल्लाह ने जब कहा अल यौमा अकमलतु लकुम, शरीयत को नहीं कहा कि आज के दिन मैंने शरीयत को मुकम्मल किया है। फिर भी
سارے بندے کھڑے ہیں، تھوڑا اگر آگے ہو جائیں گے تو سہولت ہو جائے گی، اور جو بیٹھ جائیں گے بیٹھنے کا ثواب عجیب ہے کہ قرآن کی آیت ہے، گھر میں جا کر دیکھ لیجئے گا، بڑی مشہور ترین آیت ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں الیوم اکملت لکم شریعتکم، لفظ نہیں ہے کہ آج کے دن میں نے شریعت کو مکمل کیا ہے، نہیں، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے دین کو مکمل کیا ہے۔ تو پتہ چلا دین کیا مکمل ہوا، یہی کہا نا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، تو پتہ چلا ولایت علی کا تعلق شریعت سے نہیں دین سے ہے۔ علی حق کر دو، سارے کر دو، جو اندھیرے میں ہے وہ بھی ہاتھ بلند کرے، شاباش۔ عبادت مکمل ہونی چاہیے، با جماعت ہونی چاہیے، جماعت سے کوئی رہ نہ جائے۔ حیدری سلامت رہے۔ یہ مولا کی ولایت سننے کا یہی حق ہے جس طرح آپ حق ادا کر رہے ہیں۔ رب کعبہ کی قسم، علی کی ولایت کا تعلق دین سے ہے، ولایت افضل ہے، شریعت مفضول ہے۔ شریعت کہتی ہے نماز پڑھو، نماز میں آپ حرکت نہیں کر سکتے، حرکت کرو گے تو نماز باطل ہو جائے۔ یہ شریعت کا مسئلہ ہے، چاہے جس عالم سے پوچھیں، جس مجتہد سے پوچھیں، کسی سنی سے بھی پوچھ لیں، شریعت سب کے لیے کہتی ہے کہ شریعت میں اگر حرکت کی جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے۔ رب کعبہ کی قسم، شریعت کی نماز جاری ہے، پڑھانے والا رسول ہے، پڑھنے والے صحابہ ہیں، علی موجود ہے۔ ایک سائل نے سوال کیا مجھے کچھ چاہیے، توجہ میری طرف رہے، پھر بعد میں بولتے رہنا۔ ایک سائل نے سوال کیا میں تیرے دروازے سے خالی جا رہا ہوں، نمازی نے انگوٹھی اتاری، اس کی بات کو بھی سنا، حرکت بھی کی، اس کو انگوٹھی دے کر بھیج بھی دیا۔ اب شریعت تو کہتی ہے کہ نماز اس کی باطل ہو گئی ہے، نفس نماز باطل ہو گئی ہے، لیکن رب کعبہ کی قسم نماز بلکہ باطل نہیں ہوئی۔ اگر کوئی ملا حرکت کرے تو نماز باطل ہو جاتی ہے، بلکہ یوں کہوں اگر کوئی ملا حرکت کرے تو شیطان بنتا ہے، اگر دین حرکت کرے تو قرآن بنتا ہے۔ علی حق علی نے حرکت کی نماز میں، عین نماز میں حرکت کی ہے، انگوٹھی کی حرکت ہے، ارادہ کرنے سے دیدنا اتار کے کہ یہ نہیں حرکت ہے، حرکت ہونے پہ آیت آ گئی انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔ اللہ فرما رہا ہے اے علی، جس طرح تو نے انگوٹھی حالت رکوع میں دی ہے نا، جس طرح تو ولی ہے پھر ہم بھی دونوں ایسے ولی ہیں۔ یہ کس کا قصیدہ ہے؟ اس قرآن میں اسی آیت میں قصیدہ کس کا ہے؟ اللہ کا نہیں ہے، رسول کا بھی نہیں ہے۔ اللہ نے اپنا نام کیسے لیا؟ انما ولیکم اللہ، میں اللہ ولی ہوں۔ جب نبی کا نام رسول ہوں، میرا رسول بھی ولی ہے۔ جب تیسرے انگوٹھی والے ولی کا نمبر آیا تو اللہ نے پورا قصیدہ شروع کر دیا، والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔ اللہ ان بندوں پہ لعنت کرے نماز کی حالت میں جو انگوٹھی دے، اللہ اس کا قصیدہ پڑھے تو ٹھیک ہے، ہم نماز میں نام لے تو باطل ہے۔ یہ شریعت ہے اور یہ دین ہے، ولایت افضل ہے، شریعت مفضول ہے۔ آگے چلو ایک اور ولی کا واقعہ بیان کرو کہ نماز میں آئے تو نماز باطل ہو جاتی ہے۔ یہ باپ کی بات تھی، میں بیٹے کی بات کرنے جا رہا ہوں۔ نبی آئے نماز میں ہے، پڑھنے والے صحابہ ہیں، جگہ مسجد نبوی ہے، خدا کی قسم ایک ولی آیا، یہ علی ہے وہ حسین ہے، آگے نماز
शरीयत की पोस्ट पे बैठ गया, नबूवत की पोस्ट पे बैठ गया, पढ़ रही है नमाज, कहाँ गई नमाज? नमाज पे कंट्रोल, नबूवत पे कंट्रोल। अब पूछ मौलवी से नमाज कहाँ गई, तो नबी कहते हैं तुम्हारी सारी जिंदगी की नमाज एक तरफ, ये या हुसैन वाली नमाज एक तरफ। हुसैन चाहिए, नारा तकबीर, या रसूल अल्लाह, या जिंदाबाद। मेरे भाइयों, लड़ने की बात नहीं, मौलवी की बातों में ना आए। अली के बारे में पूछना है तो मुल्ला से नहीं पूछना, अली के बारे में पूछना है तो कुरान से पूछना है। इसलिए नबी ने फरमाया अल कुरान महल्लियन व अलियन माल कुरान। तुम्हें कुरान समझ में ना आए तो अली से पूछना, अली समझ में ना आए तो कुरान से पूछना। खुदा जानता परेशानी होती है, मुझे बहुत परेशानी होती है। दूसरी बात यह है कि फिर कहते हैं जी हम तो दरूद पढ़ लेते हैं, दरूद हम तो सबका नाम ले लेते हैं, तुम तो एक का नाम लेते हो। ये बहुत बड़ा फ्रॉड है बेचारे गरीबों के साथ। बेचारे तो नहीं पढ़े, इनके फिका नहीं पढ़े हुए, उनके साथ बड़ा फ्रॉड ये किया जा रहा है कि हम तो दरूद पढ़ते हैं। क्या दरूद में सारे नहीं आ जाते? तो जब सारे आ जाते हैं फिर अशहदु अल्लाह क्यों कहते हो? दरूद में अल्लाह सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद अल्लाह है नहीं है, नबी है नहीं है, तो फिर क्यों कहते हो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। जब सारे आ गए तो फिर खत्म, पढ़ दरूद नमाज तमाम। उधर चक्कर या अली अली उधर चक्कर दे रहा है ना। जब सबका नाम है तो दरूद पर अल्लाह भी आ गया, रसूल भी आ गया। रसूल अल्लाह की गवाही अलग कर रहा है, अली को छोड़ रहा है, वजह क्या है? नहीं, दरूद और चीज है, तशहहुद और चीज है। रब्बे काबे की कसम, दरूद दुआ है, तशहहुद गवाही है, गवाही और है, दुआ और है। तवज्जो कीजिएगा, देखिए सारे पढ़े लिखे बैठे हैं, इसमें अफीसरान भी बैठे होंगे, पुलिस वाले भी बैठे होंगे। जब आप किसी केस के लिए जाएं अदालत में तो बहस मुकम्मल हो जाए तो कहते हैं आज गवाही लगनी है। गवाह ले जाए कोई बंदा दो चार तो जज कहे वकील साहब अपने गवाह ले आओ ताकि तुम्हारा केस मुकम्मल करूं, फैसला सुनाऊं। तो बंदा बाहर आया, आओ बाबा गवाही दो ताकि केस मुकम्मल हो जाए। तो बंदे बाहर करेंगे, बोला गवाही हम नहीं देते, हम दुआ मांग रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, या अल्लाह करम फरमा, या अल्लाह रहम फरमा, या अल्लाह करम फरमा, या अल्लाह रहम फरमा। वो अंदर वकील भी था, मुदाई भी जज के यहाँ गवाह कहा, वो कहते वो बाहर दुआ मांग रहे हैं। वो क्या कहेगा जज? ठीक है, वो कहेगा कल के अंदर गवाह ले आओ, अगर तुम सच्चे हो तो गवाह ले आओ ताकि तुम्हारी इस केस को मैं सच्चा करके तुम्हारे हक में करूं। और नहीं थी वो आते नहीं, वो तो दुआ मांग रहे हैं। वो जज जो है वो केस खारिज कर देगा। रब्बे काबा की कसम, अगर आपने नमाज में दुआ मांगी, गवाही न दी, बरोज़े क़यामत अल्लाह तुम्हारी नमाज खारिज कर देगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारा हैदरी, या अली, या अली, या अली। किताबों के भी हवाले नहीं दे रहा, कुरान के हवाले में बाद में देने हैं, किताबों के बाद में देने हैं। पहले थोड़ा सा आपको जगवा रहा हूं कि आप जाग जाएं। अली कुल्ले ईमान है नहीं? मैंने नहीं कहा, किसी सहाबी का फरमान नहीं है, किसी आम बंदे का फरमान नहीं है। किसका फरमान है? वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। कायनात के नबी ने मुजस्सम अली को कुल्ले ईमान दिखाया है, 12 साल ईमान। समझ में नहीं? जंग खंदक में नबी ने कहा है कि ये कुल का कुल ईमान है, इसके मुकाबले में कोई भी आए, जो भी आए, कुल का कुल कुफ्र है। अल्लाह अकबर। तवज्जो कीजिएगा, तवज्जो कीजिएगा, मौला आपको सलामत रखे। शुक्र देने जा रहा हूँ, कौन का कौन ईमान है? रखो मौलवी के सर पर कुरान। मुझे कोई एक आलिम कुरान उठा कर दे कि नमाज भी कुल ईमान है। नहीं, नमाज जुज़्व ईमान है, नमाज जुज़्व ईमान है। ये मेरे सर पर कुरान है, सच बोल रहा हूँ। अली कुल ईमान, नमाज जुज़्व ईमान। तवज्जो रखनी है, कुल और जुज़्व में फर्क क्या है? कुल कहते हैं
دیوار پہ مار دو. فرمان میرے نبی کا ہے. اس میں صرف شیعہ متفق نہیں، 73 فرقہ متفق ہے کہ علی کل ایمان ہے، نماز جز میں ایمان ہے. عقل کا علاج کر. جز کو کہتا ہے ٹھیک ہے، جز سے کل نکالنا چاہتا ہے. نا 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 نا، یہ فراڈ نہیں چلے گا یہاں. جہاں تک عبد الخالق کی زندگی ہے وہ دنیا کو بتاتا رہے گا کل اور ہے، جز اور ہے. ایمان کی بات کریں، یہ جو ثمر ہے، پھل ہے، یہ ہے جز، اور جو یہ جڑ ہے یہ ہے کل. اب تو یہی حساب کر، کوئی درخت کھجور کا ہو، آم کا ہو، اس کو پھل لگا ہوا ہے، ثمر لگا ہوا ہے. کل کی وجہ سے، کل کی وجہ سے، کل ہے تو ثمر ہے، کل ہے تو پتے ہیں. تھوڑی سی توجہ کرنی ہے. نیاز حسین رب کعبہ کی قسم، اس ثمر پہ آپ جا کر شاپر چڑھیں تاکہ کھجور پک جائے، ہم کھائیں گے. ابھی پکے نہیں. کوئی بندے جائیں دو چار کوئی چیز لے کر کہ اس کا کھڈا لگائیں اور اس کے کول کو کاٹ دیں. وہ کول جب نیچے آئے گا تو جوز آٹومیٹک نیچے آ جائے گا. 15 دن 20 دن مہینہ نہ جائیں، پھر جائیں وہ شاپر اتاریں، پوچھے گا وہی ثمر کیسے آئے ہو؟ کہا پھل کھانے آئے ہیں. پھل جب تم کھولو گے کسی دانے سے بدبو ہوگی، کسی دانے پہ جالا ہوگا، کسی دانے پہ کیڑے ہوں گے. وہی دانا دانا تبرہ کرے گا کہ جس کی وجہ سے ہم تھے اس کو تو تم نے کاٹ دیا. جب کل نہ رہا، جز میں تو بدبو ہے، علی کل ہے، نماز جز ہے. جب تو نے علی کو نکالا، بروز قیامت تیری نماز سے کسی سے بدبو آئے گی، کسی میں کیڑے ہوں گے. صلوات پڑھی گا اور محمد کی ذات پر. پھر بھی بارے دیگر صلوات پڑھیے گا. یہ قرآن ہے، پہلا پارہ ہے. آ کر جس نے دیکھنا ہو پہلے پاؤں میں ہے. اور یہ جو میں اب آیت پڑھنے جا رہا ہوں یہ آخری پارہ شروع ہونے سے پہلے پیچھے والی ایک آیت ہے. اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. کسی نے دیکھنا ہو تو آ کر یہاں دیکھ بھی سکتا ہے. ممن اسلم، توجہ کرنی ہے. جس نے بھی دیکھنا ہو قرآن آ کے دیکھ سکتا ہے. میں کسی کو یہ نہیں کہ میں قرآن کے گھر سے لایا ہوں. یہ قرآن تاج کمپنی کا ہے اور یہ قرآن دیوبندیوں کا لکھا ہوا ہے، بغیر ترجمے کے قرآن ہے. ترجمہ نہیں لکھا ہوا. یہ آیت نوٹ کر لیں، ٹیپ کر لیں، موبائلوں میں بھر لیں، گھر میں جا کر قرآن اٹھا لینا. ترجمے والا جس کا بھی قرآن ہو، ضروری کہ کسی شیعہ کا لکھا ہوا ہو، چاہے کسی دیوبندی کا بھی لکھا ہوا ہو، ترجمہ اس کا بھی یہی ہوگا. قرآن مجید کی آیت ہے، فرمائے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. اللہ فرما رہا ہے لوگوں عقل کا علاج کرو. تمہارے پاس ایک شہادت اور بھی ہے، تم اسے چھپا کیوں رہے ہو؟ اللہ اکبر. تم شہادت کو چھپا رہے ہو تو میں سمجھ لو تم اللہ کی عبادت سے غافل ہو. تو اللہ فرما رہا ہے تم ایک عبادت کو چھپاتے کیوں ہو؟ اس کو ظاہر کرو. یہاں دو کی نہیں بات، دو کی گواہی دیتے ہو، ایک کو چھپاتے ہو. اس کا تذکرہ اس پہلے پارے کے آخری رکوع میں اللہ نے کیا ہے. اور ایک آیت اور ہے جو پارہ نمبر 15 ہے، سورت بنی اسرائیل ہے. بنی اسرائیل سورت میں اللہ ارشاد فرما رہا ہے، درود پڑھے گا محمد کی ذات پر. یہ آیت ہے سورت بنی اسرائیل. پھر بھی صلوات پڑھیے گا. تو یہ آیت نمبر
110 15वां पारा सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 110। अल्लाह फरमा रहा अपने महबूब से कह रहे हैं, मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सुरूर सीना ताजदार मदीना फख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह गुफ्तगू कर रहा है। नमाज की हालत में नमाज नबी पढ़ा रहे हैं और तशहद में बैठे हैं। अल्लाह फरमा रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वला तजहर बिसलातिका वला तुखाफित बिहा वब्तगि बैन ज़ालिका सबीला। मेरा महबूब ना ऊंची गवाही दे ना आहिस्ता गवाही दे, मियाना रवि इख्तियार कर, मियाना रवि इख्तियार कर। किताब का नाम है नूरुल सकलैन। मेरे मौला इमाम मोहम्मद जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से सहाबा ने पूछा कि अल्लाह क्या कह रहा है, तो आपने फरमाया कि मेरा जद अमजद नाना मेरे दादे अली की विलायत की गवाही ऊंची दे रहे थे। आवाज कुदरत ही मेरा महबूब अभी आवाज को ऊंचा ना कर, यानी कि अभी विलायत ऊंची गवाही ना दे, क्योंकि तेरे पीछे इस वक्त वो बैठे हैं, किसी के बाप को अली ने मारा, किसी के दादे को अली ने मारा, किसी के चाचे को अली ने मारा, तो है पीछे तेरे अली के दुश्मन। कहीं ये ना हो कि ये नमाज छोड़कर चले जाए। तो आज पता चला वलीउल्लाह का इकरार वो ना करे जिसके पीछे दुश्मन अली हूँ, और जिसके पीछे मोमिन हूँ वो तो पढ़े। सुभान अल्लाह। वला तजहर बिस आयत नंबर 110। मेरे मौला अली का अदद भी 110। अल्लाह फरमा रहा वला तजहर बिसलातिका वला तुखाफित बिहा वब्तगि बैन ज़ालिका सबीला। मियाना रवि इख्तियार कर, ये नहीं कि छोड़ दे, पढ़ सही मगर आहिस्ता आहिस्ता। नबी को अल्लाह कह रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता पढ़िए, तो कहते हैं किसी ने पढ़ी नहीं। तो यहाँ तो खुद अल्लाह कह रहा है नबी पढ़ रहा है, नबी से बढ़कर कोई है? हालांकि ये मौजू मेरे से में अगर मुहर्रम से पहले लगाते तो तकरीबन 154 किताबें मेरे पास मौजूद हैं। उन मुजतहिदीन की किताबें, हमारी जो कुतुब अरबा हैं, शिया की कुतुब अरबा, उन 2 किताबों का मुसन्निफ है मुजतहिद जिसने अली वलीउल्लाह को वाजिब नहीं औजिब करार दिया है। अल्लाह अकबर। ये है कुरान। अब आते हैं किताबों की तरफ, कहते हैं वो किताबों में तो है नहीं, ये तो मौलवी वैसे कहते हैं जी वो, हाँ वो भी किताब कुरान तो भरा पड़ा है। सारा कुरान भी मैं पानी में घोल के मुकस्सर को पिलाऊं तब भी वो नहीं पढ़ेगा। अल्लाह अकबर। वो कहेगा जब तक मौलवी ना कहे इनके उनके मजहब में कुरान का कोई अहमियत वकार नहीं, मौलवी कहे। आइए फिर मौलवी से पूछते हैं, हमको लड़ते थोड़ी, हम मौलवी से पूछते हैं। मौलवी कहे तो पढ़ना, ना कहे तो कुरान छोड़ देना। मुझे क्या है, ये है तौज़ीउल मसाइल। वैसे तो मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह 14 तौज़ीउल मसाइल ईरान से आ चुकी हैं, जिनमें अली वलीउल्लाह नमाज में उन्होंने वाजिब करार दिया है। लेकिन मेरी गाड़ी में एक पड़ी हुई थी, वो मैं एक लाया हूँ। इसका नाम है मुजतहिद का, तस्वीर भी देख लें। ये ईरान के मुजतहिद हैं, आयतुल्लाह मुबश्शिर काशानी। ये वो मुजतहिद हैं जिसकी आगाए खामनाई भी इज्जत और एहतराम करते हैं। ये आम वगैरह वगैरह मुजतहिद नहीं है, इसका ईरान में बड़ा मकाम है। ये क्या फरमाते हैं, निशान लगाया तो था, अल्लाह करे वो निशान हो, लगा हुआ है, शुक्र है। एक तो लाइट बड़ी दूर है इसलिए मुझे ऐसे करना पड़ता है। ये उन्होंने सफ़ा नंबर 259 पे लिखा है, ठीक है, याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। तौज़ीउल मसाइल का नाम याद कर लें।
आयतुल्लाह का नाम लिख लें ताकि आपको बाद में तकलीफ ना हो, फिर मुझे फोन करने की जरूरत ना पड़े कि कारी साहब वो कौन सी तौज़ीह थी। ये फरमाना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू। स्पीकर दूर हो गया है, या मुझे मोबाइल की लाइट दे दें। एक बंदा मेरे साथ खड़ा हो जाए बेशक। हाँ ये है तशहहुद, ये लिखा हुआ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अशहदु अल्ला इलाहा। देखते ही है, हो सकता है कि मैं ऐन के सामने गलत बयानी कर जाऊं। गलत बयानी करूंगा तो अल्लाह मुझ पे लानत करेगा, अगर सही करूंगा तो ना मानेगा अल्लाह, उसमें थोड़ी बात तो उसमें भी करेगा ना। हाँ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन बैन यदायि अस्साअ वअशहदु अन्ना रब्बी निअमर रब्ब व अन्ना मुहम्मदन निअमर रसूल व अन्ना अलिय्यन निअमल वसी व निअमल इमाम। इसमें तो अली की कमाई है। पढ़ना हो तो ये पढ़ी हुई है, निशान लगा हुआ है, ले जाए इसको पढ़ें, सुबह मुझे दे देना अमानत के तौर पर। ये तौज़ीहुल मसाइल, ये किताब है रूहुल हयात। क्या नाम है इसका? रूहुल हयात, अल्लामा मोहम्मद बाकिर मदरसी अलैहि रहमा। इसकी किताब को कोई बंदा ईरानी मौलवी भी नहीं ठुकरा सकता। ये क्या कह रहा है, इससे हम पूछते हैं। सलवात पढ़िए आले मोहम्मद की ज़ात। फिर भी सलवात पढ़िए आले मोहम्मद। उर्दू में तर्जमा हुआ है, किताब असल थी ऐनुल हयात। कौन सी थी? ऊंचा बोले, सारे पढ़े लिखे हैं। ऐनुल हयात, उसका जब तर्जमा किया है अल्लामा बाकिर मदरसी साहब ने तो उसका नाम रखा है रूहुल हयात। वो अरबी में है ऐनुल हयात, ये उर्दू में तर्जमा आ गया है। तो ये हर जगह लाइब्रेरी बुक सेंटर जो भी शिया के हैं सब पे मिल जाती है। इसका सफ़ा नंबर है 547। क्या नंबर है? 547। इस पे लिखा हुआ है, यहाँ से शुरू कर देते हैं। ये है इखलाक हसना है। इस नमाज यानी कि इस तरह नमाज का भी एक जिस्म और रूह है। अच्छा बाबा आप पढ़े लिखे हैं ना, उर्दू तो आती है ना, मेरी तरह मैं जितना मैं पढ़ा हूँ आप तो खैर ज्यादा पढ़े लिखे हैं, मुझे नजर आ रहा है। देखिए इस तरह नमाज का भी एक जिस्म और एक रूह है। नमाज का जिस्म वो हरकत और अफ़आल हैं जो हम बवक्ते अदाए नमाज बजा लाते हैं, और रूहे नमाज विलायते, ये देखिए विलायते अली इब्न अबी तालिब और उनकी औलादे मासूमीन हैं। अगर ये विलायत ना हो तो नमाज बिल्कुल ऐसे होगी जिस तरह एक जिस्म बेरूह है। लिहाजा जब भी हम नमाज का जिक्र करेंगे उससे मुराद ज़ाहिरी सूरत नमाज और बातनी सूरत विलायत आइमा मुराद होगी। लिहाजा रूहे नमाज विलायत आइमा है और बगैर विलायत नमाज मुअज्जबे कमाल तक नहीं पहुंचती। चलो बाद में कर लेंगे नारा हैदरी। अच्छा जी, अब किबला साहब अल्लामा किबला बाकिर मदरसी अलैहि रहमा ने फरमाया है जी जी हाँ फिका कामिल वो भी मेरे पास है। चलो बेटे को मांग लें, बाबू भी मांग लेंगे इंशाल्लाह। अच्छा उसने भी लिखा है, बाकी मेरे पास और भी किताबें काफी हैं। मैंने कहा मेरे पास किताबें बहुत हैं लेकिन मैं ये उन्वानी है तो 2-4 किताबें गाड़ी में होती हैं, चलो भी छोटे मोटे बंदा हवाले दे देता है। तो इसका मकसद किबला अल्लामा बाकिर मदरसी साहब का ये है कि नमाज एक जिस्म है, एक रूह है। जिस्म और रूह का रिश्ता आप देखें कि अगर रूह निकाल दिया जाए जिस्म से, सारे पढ़े लिखे बैठे हैं, खुदा की कसम मुझे 101% यकीन है कि सब पढ़े लिखे आला तालीम याफ्ता मेरे सामने मौजूद हैं। मैंने पूछा तक नहीं लेकिन मुझे यकीन कामिल है इसमें अफीसरान भी होंगे,
اساتذہ بھی ہوں گے, ملازمین بھی ہوں گے, اسٹوڈنٹ بھی ہوں گے, پڑھے لکھے ہیں, یونیورسٹی بھی میں پڑھتے ہوں گے, کالجز میں پڑھتے ہوں گے. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ذہن ہر بندے کے پاس ہے, اللہ نے ہر بندے کو عقل عطا کی ہے. تو وہ فرما رہے ہیں اتنے بڑے عالم کہ نماز جسم اور روح کے مجموعے کو نماز کہتے ہیں. اگر جسم سے روح نکل جائے کسی بندے کا تو کتنا ٹائم اسے رکھتے ہیں؟ جلدی, گھر والے کہتے ہیں جلدی اٹھاؤ کیونکہ روح نکل گیا ہے, برف لگاؤ کہیں جسم سے بدبو شروع نہ ہو جائے. تو علامہ باقر مجلسی صاحب فرما رہے ہیں کہ اگر تم نے نماز میں علی ولی اللہ نہ پڑھا تو سمجھنا تمہاری نماز سے روح نکل گیا, نماز بدبودار ہوگی. تو اس سے ثابت ہوا نماز ولایت علی روح نماز ہے, ولایت علی والی نماز روح نماز ہے, بغیر ولایت علی کی نماز بدبو نماز ہے. ہائے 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 ہائے. اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ روح والی نماز پڑھیں, بدبو والی نماز پڑھیں, مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. آگے فقہ رضا امام احمد رضا علیہ السلام, جس کے روزے پر 1,24,000 بندہ 24 گھنٹے موجود ہوتا ہے. جس طرح بندے کم ہوتے ہیں ملک کا نزول ہے, بندے پورے ہوتے ہیں تو ملائکہ چلے جاتے ہیں. وہ ملائکہ فرماتے ہیں جب ہمیں ایک دفعہ چلے جائیں پھر قیامت تک ہمارا نمبر نہیں ہوتا. ہوئے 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 ہوئے. مولا سے پوچھتے ہیں کہ مولا, مولا آپ فرمائیں کہ آپ جو تشہد پڑھاتے تھے اپنے ماننے والوں کو وہ کون سا پڑھاتے تھے؟ ضرور پڑھیے گا محمد کی ذات. صفحہ نمبر 50, صفحہ نمبر فقہ رضا جا کر دیکھ لیجئے گا, مدرسوں میں پڑھی ہے, مولوی صاحب بھی پڑھاتے ہیں, آپ بھی تشہد پڑھیں, آپ دیکھیں. اشہد ان نعم الرب وان نعم الرسول وان نعم علی بن ابی طالب نعم الولی. اس میں جو مولا تشہد پڑھاتے تھے اس میں بھی علی کی ولایت کی گواہی نماز میں ہے. یہ تو کہتے ہیں کسی امام نے پڑھایا ہی نہیں. ثواب الاعمال یہ کس کی لکھی ہوئی ہے؟ شیخ صدوق علیہ رحمہ. یہ وہ مجتہد جو امام زمانے کے ساتھ ڈائریکٹ ملاقاتیں یہ رکا لکھ کر رکھتے تھے, رات کو مولا مہر لگاتے, یہ صبح فتویٰ سناتے تھے. یہ وہ مجتہد ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. درود پڑھیے گا آل محمد کی ذات. توجہ فرما رہے ہیں شیخ صدوق علیہ رحمہ. اس کا انکار کوئی مجتہد نہیں کر سکتا. جتنے آج کل کا مجتہد ہے سارے اس کے شاگرد ہیں. جتنے آج کل نئے نئے مجتہد ہیں یہ سارے اس کے شاگرد ہیں. شیخ صدوق علیہ رحمہ اس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو آئیے یہ کیا کہتے ہیں, بسم اللہ. یہ حدیث نمبر 17 سنا رہا ہوں, صفحہ نمبر 333, کتاب کا نام ثواب الاعمال, لکھی کس کی؟ شیخ صدوق علیہ رحمہ. کتاب صحیح نہ ہو, صفحہ صحیح نہ ہو, شیخ صدوق کی نہ ہو, مذہب چھوڑ دوں گا. اگر ہو تو پھر کسی ملا سے نہ پوچھنا. شیخ صدوق کے برابر پاکستان میں کوئی ملا نہیں ہے. توجہ کرنی ہے. 17 نمبر حدیث, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور انہی اسناد کے ساتھ محمد بن احمد, انہوں نے محمد بن علی حمدانی, انہوں نے حنان بن صدیر, انہوں نے اپنے والد سے روایت کی ہے. ان کے صحابہ کرام کی بات ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ابو جعفر امام محمد باقر علیہ السلام, محمد
محمد ایسے محمد باقر علیہ السلام کو فرماتے ہوئے سنا کہ بے شک علی کا دشمن دنیا سے نہیں نکلے گا جب تک کہ جہنم کے کھولتے ہوئے گرم پانی کا گھونٹ نہ پی لے. اچھا بہت بڑا مسئلہ ہے یہ گھونٹ پانی کا نہ پی لے. اور فرمایا جو شخص اس امر ولایت علی علیہ السلام کی مخالفت کرتا ہے اس کے لیے مساوی ہے کہ وہ نماز پڑھے یا زنا کرے. یہ دیکھ لیں میں نے نہیں کہا کل ناراض ہونا دے یہ بات تو نہیں کہنی تھی یہ شیخ صدوق علیہ رحمہ کی لکھی ہوئی ہے بھائی اوپر کھڑے ہیں اردو ہے پڑھے لکھے ہیں حدیث نمبر 18 توجہ کرنی ہے. وہ فرماتے ہیں ایک دوسری حدیث یہ ہے کہ امام صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد امام جعفر صادق جس کی فقہ ہمارے پاس ہے ان کی روایت ہے ہم اہل بیت کا دشمن پردہ نہ کرے روزہ رکھے یا نماز پڑھے یا زنا کرے یا چوری کرے بے شک جہنم کی آگ میں پھینک دیا جائے گا کیونکہ ولایت علی کا دشمن جو ہوا. تو اب پتہ چلا کہ ولایت علی علیہ السلام نماز میں واجب نہیں اوجب ہے. اور نماز کب بندے پر واجب ہوتی ہے جب بچہ 9 سال 14 سال کا ہو جائے اور بیٹی 9 سال کی ہو جائے پھر تم پر نماز واجب ہے. بیٹا 14 سال بیٹی 9 سال تم پر نماز واجب ہے. رب کعبہ کی قسم قرآن کی عزت کی قسم جاؤ علماء شریعت سے پوچھو علی کی ولایت کا یہ معیار نہیں ہے. علی کی ولایت بچہ ماں کے شکم سے باہر آیا ایک کان میں اذان ایک میں اقامات پیدا ہوتے ہی ولایت قائم. نماز واجب ہے ولایت اوجب ہے. واجب سفر میں آدھی ہو جاتی ہے کسر 4 رکعت ہے تو 2 پڑھو گے. روزہ ہے روزہ نہیں رکھ سکتے کیونکہ یہ ہیں واجبات. علی کی ولایت اوجب ہے سفر میں بھی ہو تو تب بھی علی علی حجر میں ہو تو تب بھی علی علی گھر میں ہو تب بھی علی علی. نعرہ حیدری. اس لیے قرآن میں ولایتیں 3 ہیں. کتنے ولایتیں ہیں؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ کی ولایت نبی کی ولایت اس ولی کی ولایت جس نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی. ولایتیں 3 اب ہدایتیں 3 یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. ولی بھی 3 اطاعتیں بھی 3. یہ ساری چیزیں قرآن میں ہے. اللہ جانے تو کدھر جا رہا ہے. اب جتنے بیٹھے ہیں اللہ اور آل محمد آپ کو سلامت رکھے. کیمرے والے سے گزارش کروں گا جب وہ میں سوال کروں تو وہ کیمرہ گھمائے گا تاکہ میں سب ہاتھوں کو دیکھ سکوں. جن نے دیکھو میں قرآن سر پر رکھ کر کہہ رہا ہوں کہ میں ولایت علی علیہ السلام نماز میں اوجب سمجھ کر پڑھتا ہوں. جب نہیں پڑھتا تھا تو میں دیوبندی تھا. جب شیعہ ہوا ہوں تو علی ولی اللہ پڑھ کے ہوا ہوں. تو آئیے میں نے آپ کو قرآن اور حدیث فرمان معصومین کے حوالے دے دی ہیں. مزید بھی اگر ضرورت پڑے گی تو کتابیں اور بھی لاؤں گا. علی ولی اللہ نماز میں اوجب ہے اوجب. جس بندے نے نماز میں علی ولی اللہ پڑھنا ہے وہ ہاتھ بلند کر کے گواہی دے اور جنہوں نے نہیں پڑھنا وہ ہاتھ بلند نہ کرے کیونکہ اگر وعدہ کر لیا پھر نہیں پڑھے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی. اب سارے ہاتھ بلند کرو جنہوں نے میرے مولا کی گواہی دینی ہے. میں دیکھ رہا ہوں سب کو
ماشاءاللہ ماشاءاللہ آل محمد آپ کی عبادت کو قبول فرمائے. اب اہل حق کر کے گواہی دو کہ ہم اہلی والے ہیں. آواز بلند کرنی ہے, بلند کرو آواز. یار مجھ تک نہیں آ رہی. خدا کی قسم یہ عبادت سے افضل عبادت ہے. آج علی بھی راضی ہے, حسنین بھی راضی, میرا آخری باپ بھی راضی, اللہ بھی راضی, رسول بھی راضی. ہم ہیں علی کی ولایت کی گواہی دینے والے. ہم منکر ولایت علی پر آج بھی لعنت کرتے ہیں, کل بھی لعنت. نعرہ حیدری. وما علینا الا البلاغ المبین. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین.